अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज हमें किचन का सामान लेने के लिए जाना था, तो मैं कैबिनेट्स वगैरह खोल के चेक कर रही थी कि किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी, क्योंकि अब रमज़ान स्टार्ट होने वाले हैं तो घर में तकरीबन सभी के रोज़े हुआ करेंगे, बस एक दो बच्चा ही रह जाएगा। तो इसके लिए अब कम ही सामान की ज़रूरत होगी और नाश्ते की चीज़ें सारी स्किप हो जाएंगी। सभी घरों में जो मेन्यूज़ हैं वो अब दोबारा से चेंज होंगी और रमज़ान के हवाले से स्पेशली सेटअप होगा। और सहरी के टाइम तो सभी लोग पराठा प्रेफर करते हैं, क्योंकि इससे सारा दिन आपका जो है इजीली गुजर जाता है। और अफ्तारी के टाइम का शेड्यूल भी तकरीबन सभी घरों में कुछ थोड़ी बहुत फ्राई चीज़ें होती हैं और खाना वाना इसलिए सेटअप होता है। तो इसलिए जो आपका पूरा जो मेन्यू होता है महीने के ग्रोसरी, वो सभी कुछ चेंज हो जाता है। और अभी यहाँ पर मैं बच्चों के रूम्स की डीप क्लीनिंग कर रही थी, तो उसके कुछ क्लिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल ऐसे ही माह रमज़ान हमारे पास जब भी साल के बाद आता है ये महीना, तो हमारी अंदर हमारी बॉडी की, हमारी रूह की, हमारे दिमाग की डीप क्लीनिंग करने के लिए स्पेशली आता है। हमारे लिए बहुत बड़ा गिफ्ट है ये। रेगुलर बेसिस पे जैसे हम क्लीनिंग करते हैं घर की, उसकी मिसाल ऐसे ही ले लीजिए जैसे हम 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, तो हम अपने आप को तरोताज़ा रखने की कोशिश करते हैं। हम रेगुलर क्लीनिंग करते हैं अपनी रूह की, अपने दिमाग की। लेकिन जो डीप क्लीनिंग होती है ना, वो माह रमज़ान आपकी करता है आके। पूरा महीना आपको मिल जाता है कि आप अपनी क्लीनिंग करें, दोबारा से करें। कोने खुदरों में जहाँ भी आपके कोई दुख सुख, कोई गुनाह या कोई शर्मिंदगी कुछ भी हो, तो वो निकलता रहता है। जो भी हमने लोगों के लिए अपने दिल में रखा होता है बोगस वगैरह, वो आस्ता आस्ता करके हम अपनी हर चीज़ को निकालते जाते हैं। अल्लाह हम आपकी रज़ा के लिए ये भी चीज़ें ख़त्म करते हैं, ये भी चीज़ें ख़त्म करते हैं, ताकि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। और अभी रमज़ान के हवाले से मैं जब घर की क्लीनिंग कर रही थी या किचन की क्लीनिंग कर रही थी, तो मुझे यही ख्याल आ रहा था बार बार कि अब हमारी बॉडी की भी, हमारी रूह की भी ऐसी क्लीनिंग होगी आस्ता आस्ता करके। जैसे पहला अशरा शुरू होता है तो हम रहमतें मांगना शुरू करते हैं आस्ता आस्ता, और मांगते मांगते फिर हम गिव अप करना शुरू करते हैं। फिर हम अपने अंदर से चीज़ें निकालना शुरू करते हैं कि अल्लाह शायद हमारी ये बात अल्लाह को अच्छी नहीं लगती, तो हम ये चीज़ ख़त्म करते हैं अपने अंदर से। जितनी देर हमारे अंदर ये ज़रूर ये सिस्टम होता है कि हमें खुद से पता चलता रहता है कि हमने अपने अंदर से क्या चीज़ें माइनस करनी है और क्या चीज़ें जो हैं अपने अंदर ऐड करनी है। तो नेकी के रास्ता ही ऐसा होता है कि जब आप उस पर कदम रख देते हैं ना, तो आस्ता आस्ता वो अपनी जानिब आपको खींचना शुरू कर देता है। यानी अल्लाह से आपका कनेक्शन इतना मजबूत होता जाता है कि आप अंदर की सारी गलाजत, सारी गंदगी, जो कुछ भी है हमारे अंदर साल भर का भरा हुआ, वो निकलता जाता है। हम हर चीज़ के लिए मेहरबान होते जाते हैं, स्पेशली अपने रिश्तों के बारे में। गलाजत और गंदगी मीन्स के जो हम लोगों के लिए बुग़्ज़ दिल में पालते रहते हैं, जो हमसे रेगुलर बेसिस पे नहीं निकलता। हम वक्ती तौर पे गुस्से में होते हैं, एक महीना गुस्सा रही है, और जैसे ही रमज़ान आता है ना, तो हम जब नेकियों के रास्ते की तरफ चल पड़ते हैं ना, तो फिर हमारा दिल नरम होना शुरू हो जाता है। फिर हमारे अंदर माफ़ी का जो जज्बा है वो पैदा होना शुरू हो जाता है। हमारे दिल अल्लाह फ़राह करना शुरू कर देता है। और जैसे आपका दिल बड़ा होगा तो फिर हर एक के लिए वहाँ जगह बनती जाएगी। जब ये चीज़ें पैदा होना शुरू हो जाए ना, तब आप समझ लें कि आपके अंदर की डीप क्लीनिंग हो चुकी है, या स्टार्ट हो चुकी है, या हो रही है। तब आप अपनी बातें अल्लाह से मनवा सकते हैं। जब आप अपना दिल पाक साफ़ कर लेंगे, बिल्कुल क्लीन कर लेंगे, डीप क्लीन। जब आप घर के देखें डीप क्लीनिंग हम करते हैं, तो जब हम उसकी आफ्टर लुक देखते हैं तो हमें कितना अच्छा लगता है। दिमाग को देखकर ही सुकून आ जाता है कि कितनी अच्छी हालत में मेरा किचन आ गया या मेरा फ्रिज आ गया, कितनी अच्छी हालत में। आपको खुद ही दिल करता है कि बार बार खोल के इसको देखें। तो ऐसे ही हमारा हिसाब है कि अल्लाह फिर हमें चाहता है कि ये मेरा बंदा मेरे लिए पाक और साफ़ होके आया है, तो मैं क्यों ना इसकी सुनूं। यही वो टाइम है, यही वो मौका है जब अल्लाह से आप अपने सारे लाड उठवा सकते हैं, आप अल्लाह से अपनी हर बात मनवा सकते हैं। बस आपको मांगने का तरीका आना चाहिए। अपनी आप को क्लियर करें, हर चीज़ के हर क्लटर से क्लियर कर ले, बिल्कुल पाक साफ़ करें, और फिर जो दिल चाहे मांगे। मुझे याद है आज से 2 साल पहले हम किराए के घर पे थे, और हम थे बड़े सुकून में, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि वो उसका जो ऑनर था उसको बेचने का ख्याल आ गया एकदम से, और उसने हमें नोटिस भिजवा दिया कि मैं ये बेचना चाह रहा हूँ। तो हमारे बिल्कुल हम रेडी भी नहीं थे ख़रीदने के लिए, और नया नया कारोबार सेट हुआ था, तो अभी इसी चक्कर में थे। लेकिन खैर हमने फिर उससे बात की कि हम खुद ही ये ख़रीद लेंगे, लेकिन हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए, तकरीबन 2 मंथ का टाइम हमने मांगा। लेकिन उसका फिर अपना हर एक का दिमाग या सूरत हाल होती है, शायद उनके लिए बेचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उन्होंने हमारे अंदर रहते ही तकरीबन 1 माह के अंदर अंदर उसका सौदा वगैरह कर दिया, यानी इसको सेल कर दिया। रोज़ ही रोज़ विज़िट के लिए आ रहे थे कि हमें जो है जल्दी से हाली कर दे। और हमारा देखिए अभी कोई सिस्टम सोचा नहीं था, बिल्कुल कुछ भी नहीं था। तो उसके तकरीबन जब रमज़ान, आज से 2 साल पहले की ये बात है,
تو اس بیچ میں یہ جو میں آپ کو صورتحال بتا رہی ہوں 20 دن کے بعد رمضان سٹارٹ ہونے والا تھا اور ہم اپنی طرف سے رمضان کی تیاریاں کر رہے تھے. تو اب یہ سچویشن آ گئی اتنے پریشان کہ جو میری بہنیں اگر رینٹ کے مکان پہ کوئی رہتا ہے تو وہ اندازہ کر سکے گا کہ وہ کتنی پریشانی بنتی ہے آپ کے لیے, اور دماغی سٹریس اتنا کہ بس مجھے ہر بات پہ مجھے رونا آ جاتا تھا کہ یہ کیا چل رہا ہے. لیکن خیر وہ سٹریس اور وہ ٹینشن سب کچھ ایک طرف, اور ہم اپنی طرف سے تیاری بھی کر رہے تھے کہ ہم اپنا مکان خرید لیتے ہیں چلے. لیکن اتنے کم ٹائم کے بیچ میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا, یہ ہمارے لیے ایک معجزہ ہی تھا, اور آج تک ہم اس چیز پہ اتنا حیران ہیں. میری زندگی میں کافی چیزیں ایسی ہوئی ہیں کہ مجھے ان پہ بہت زیادہ حیرانگی, کبھی میں سوچنے بیٹھوں نا تو مجھے خود اپنی قسمت پہ یقین نہیں آتا. تو میں کہتی ہوں پتہ نہیں کیا بات ہے مجھے گناہ گار بندے میں جو اللہ کو پسند آتی ہے, تو اللہ ہر بار مجھے مشکل سے ایسے نکالتے ہیں جیسے مکھن میں سے بال. تو یہ وہ سچویشن تھی. ان 20 دنوں کے بعد رمضان تھا, تو خیر وہ 20 دن میرے لیے 20 سال کے برابر تھے. اتنی ٹینشن تھی, اور لوگ جو ہمیں آ کے خالی کرنے کا کہہ رہے تھے وہ آپ سوچ سکتے ہیں جو رینٹ کے مکان پہ رہتے ہیں. میں یہ ساری سچویشن آپ کو بتانا نہیں چاہتی تھی کبھی بھی کسی ویڈیو میں, لیکن بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جتنی آپ کے اندر تڑپ ہوگی جس چیز کے لیے, اور جتنی آپ کے اندر یعنی چاہت ہوگی, طلب ہوگی, جس چیز کی آپ کو واقعی ضرورت ہوگی, اس چیز کے لیے آپ کتنا بے چین ہو کر اور کتنا بے قرار ہو کر پھر اللہ سے مانگیں گے. تو سوچیں یہ چیز جو اللہ کو چاہیے ہوتی ہے آپ کی دعا کی قبولیت کے لیے, وہ تڑپ سے, وہ لگن سے مانگیں, وہ دل سے مانگیں کہ, اور جب ضرورت ہوتی ہے نا آپ کو تو پھر آٹومیٹکلی آپ دعا اس طریقے سے مانگتے ہیں کہ اللہ ہر ایک ادا پہ قربان جاتا ہے. اور آپ کو, مجھے اللہ پاک نے جب میں نے رمضان سٹارٹ ہوا پہلے روزے سے میں نے دعائیں کرنا شروع کی, اور مجھے نیند تو آنا دور کی بات, مجھے تو بستر پہ جانے سے خوف آتا تھا کہ بس کہ کب وہ لوگ آ جائیں اور ہمیں بس جانے کا کہہ دے. تو اس سچویشن اور اس ڈر میں اور اس عجیب سی سچویشن میں نا بہت مشکل تھا, اور میں نے ایک ہی لو لگا لی تھی اور اللہ سے اتنا مانگا. پہلے روزے سے میں سٹارٹ ہوئی اور میری نماز پوری دعا بن جاتی تھی, پوری نماز میں میرے آنسو نہیں رکتے تھے, اور میں بس کہتی تھی اللہ میں نے آج تک ہمیشہ آپ سے میانہ روی کی دعا مانگی کہ اللہ مجھے بس اتنا دینا کہ جس میں میرا اچھا گزارا ہو, مجھے بہت اوپر نہیں جانا نہ مجھے بہت نیچے لے کے جانا, میرے بچوں کی محبت تیرے اس کے صدقے مجھے نا بس اتنا دینا کہ میرے بچے اچھے سے کھائیں, یعنی اچھی زندگی رہے لیکن نہ بہت اوپر نہ بہت ڈاؤن ہو. تو خیر مختصر بتانے کا مقصد یہاں پر یہ کہ پہلے روزے سے میں نے دعائیں شروع کی, میری ہر نماز میرے لیے دعا ہوتی تھی, بس میں اللہ کی حمد و ثنا کرتی تھی, اور نماز کے اندر بھی مسلسل میرے آنسو گر رہے ہوتے تھے, اور میں اللہ سے بس ایک ہی اتنی چاہت سے دعا مانگتی تھی, اتنی تڑپ سے مانگتی تھی کہ اللہ بس مجھے کوئی آسرا چاہیے, کوئی ایسا آسرا دے کہ دوبارہ وہاں سے ہمیں نکلنا ایسے نصیب نہ ہو جیسے ابھی پریشانی بنی ہوئی ہے, بچے پریشان ہیں یا ماں باپ جو دونوں پریشان ہیں. تو اللہ ہمیں کوئی ایسا آسرا دے دے, کوئی اپنا ہو بس ایک دفعہ, کیونکہ ہمیں ضرورت ہے. اور دوسرے جو مکان کے دینی حوالے سے ایشوز ہیں وہ بعد میں کسی دن ڈسکس کروں گی, اسی لیے ہم رینٹ کے مکان پہ خوش تھے. لیکن جب ہمارے اوپر مصیبت آئی, ہمیں ٹینشن ہوئی اور کوئی آسرا بھی نظر نہیں آ رہا, کوئی دوسرا رینٹ کا مکان دیکھنے کا بھی موقع نہیں ملا, تو پھر ہمیں اپنا آسرا چاہیے تھا. میں کہہ رہی تھی اللہ بس جیسے بھی ہے آپ ہمیں مکان دے دے, جس بھی طرح کا ہوا. اور میں آج تک حیران ہوں, آج تک مجھے یقین نہیں آتا اپنی قسمت پہ. جیسے ہی رمضان سٹارٹ ہوا تو میرے اندر اتنی طرف سے دعائیں نکل رہی تھی, اور مجھے اتنا رونا آتا تھا, اور مجھے لگتا تھا بس اللہ پاک بہت قریب ہے, بہت قریب. ابھی بھی سوری میری آواز میں وہ چیزیں سوچ کر نمی سی آ گئی ہے, تھوڑا سلو ہو گئی ہوں میں. اور خیر ان دعاؤں کی بدولت مجھے 27ویں روزے کے شام کے ٹائم ہمیں اپنے مکان کا جو ہم نے اپلائی کیا نا, اسی ایک مہینے کے اندر ہم رمضان بھی گزار رہے تھے, ساتھ دعائیں مانگ رہے تھے مسلسل, اور اپنا پروسیس بھی یعنی محنت بھی شروع کی ہوئی تھی. اور 27ویں روزے ہمیں اپنے گھر کی چابی مل گئی, اور الحمدللہ اتنی جلدی اتنی تیزی سے یہ پروسیس ہوا کہ آج تک ہم حیران ہیں. اور اس اپنے مکان میں شفٹ ہو جانے کے ایک مہینے بعد ہم نے پاکستان میں بھی اپنا مکان خرید لیا, بالکل بہت اچھی بہت جدید سوسائٹی میں الحمدللہ. اور مجھے یقین نہیں آتا کہ ایک ماہ کا پروسیس تھا جس میں اللہ نے مجھے ایک مکان مانگنے پر دو مکان نوازے الحمدللہ. تو یہ مہینہ اتنی رحمتوں اور اتنی برکتوں والا ہے کہ اس میں دل کھول کر مانگے, اللہ ایک چیز مانگنے پر آپ کو 10 عطا کریں گے. تو اس مہینے کو بالکل بھی ضائع نہ جانے دیجیے, خوب دل بھر کر دعائیں کیجیے, اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آؤں گی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, بہت زیادہ دعائیں کیجیے گا اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.